बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम इन्फो से। नाज़रीन, आपको याद है कुछ अर्सा पहले ज़िला कसूर के इलाका मुस्तफाबाद के इलाका के अंदर एक फार्म हाउस पे छापा मारा गया था कि जहाँ पर बड़ी तादाद में लड़के और लड़कियों को पकड़ा गया था वहाँ से, और उनकी वीडियोस जो है वो बनाकर वायरल की गई थी। ये खबर मेरे पास भी थी और ये वीडियोस मेरे पास भी आई थी, लेकिन मैंने इनको पब्लिश नहीं किया था क्योंकि इस बार जो वीडियोस बनी थी वो कुछ ज़्यादा करीब से और बाकायदा तौर पर उन ख़वातीन को ये भी मौका नहीं दिया गया कि वो अपना चेहरा छुपा सकें। तो इस किस्म की जो वीडियोस थी, तो मैंने भी इन वीडियोस को जो है इस काबिल नहीं समझा कि इनको चलाया जा सके। बेशक कि उन्होंने जुर्म किया है, और ये लोग जो है नोटिफिकेशन पार्टीज जब करवाई जाती हैं तो नोटिफिकेशन या तो मिलाद का लिया होता है या कवाली शो का लिया होता है, और उस नोटिफिकेशन की आड़ के अंदर डांस पार्टीज और ये इस किस्म की डांसिंग पिल्स ड्रग्स का जो वहाँ पर इन पार्टीज में इस्तेमाल किया जाता है। नाज़रीन, मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि हुकूमत पाकिस्तान कभी भी जो डांस पार्टीज हैं इसके लिए नोटिफिकेशन जारी नहीं करती है। सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हमेशा जो नोटिफिकेशन जारी किए जाते हैं, जो इवेंट्स के नोटिफिकेशन जारी किए जाते हैं, उनमें स्पेसिफिकेशन बतानी पड़ती है कि आप मिलाद करवा रहे हैं, कि आप कवाली नाइट करवा रहे हैं, या आप कोई बर्थडे पार्टी करवा रहे हैं। तो ये चीज़ें जो है उसमें मेंशन करनी पड़ती हैं। लेकिन डांस पार्टीज़ का जो नोटिफिकेशन नहीं जो है वो जारी किया जाता, क्योंकि कानून के मुताबिक एम्पलीफायर यूज़ करने पर, ये बड़े स्पीकर्स यूज़ करने पर, इन चीज़ों पर पाबंदी आयद है, और इनके मुकदमात भी जो है वो पुलिस जब ये सारे इवेंट्स होते हैं तो इनको पकड़ती है और फिर दर्ज करते हैं। नाज़रीन, इस सारे वाक़े के अंदर एक खातून पकड़ी गई गुजरांवाला की। उस खातून ने ज़मानत के बाद क्या बयान दिया है, ये बयान सुने, फिर इसके बाद डिस्कस करते हैं। Everyone, this is me Nida Javed and I'm here today to discuss एक बहुत इम्पोर्टेंट वाक़या जो कि कसूर में पेश आया, जो हमारे रिलेटेड था, जो इंटरनेट पे पूरी वीडियो सर्कुलेट कर रही है। इसके बारे में मुझे कुछ डिस्कस करना था, जो कि कुछ हकायक हैं जो आप सबको पता होने चाहिए। वो ये था कि हमें एक इवेंट का इनविटेशन आया, एक ऑफिशियल इनविटेशन था। हम सब वहाँ पे हम लोगों ने शिरकत की। जैसे ही हम लोग उस इवेंट पे पहुँचे हैं, वहाँ पे पुलिस आ गई, और अभी हम उस इवेंट के अंदर दाखिल भी नहीं हुए थे, और पुलिस ने हमें कहा कि आप अपनी गाड़ियों में, हमारी पुलिस की गाड़ियों में बैठ जाएं। उन्होंने कहा कि आपके पास से असला और आपके पास से शराब और डिफरेंट ड्रग्स का शिकायत हुई है। तो उन्होंने हमारी सर्च करना शुरू कर दिया, गाड़ियां सर्च की। बाद में पुलिस ने हमें सर्च करना शुरू किया, और हम लोगों ने लेडी कांस्टेबल्स की डिमांड की, और वो लोग खैर देर से आई। कुछ पुलिस ऑफिसर्स थोड़ा सा रूड हो रहे थे, उनका लहजा थोड़ा सा ख़राब हो रहा था, कुछ अल्फाज उनके मुंह से गलत निकल रहे थे। और खैर बहरहाल हम वहाँ से थाने में हमें ले जाया गया हमारी मर्जी के खिलाफ। वहाँ जाके हम लोगों की चंद तस्वीर उतारी गई, जिनमें कुछ लड़कियां कंफर्टेबल भी नहीं थी कि वो अपना चेहरा शो करें, और उनको बड़ा जोर ज़बरदस्ती के साथ ये कहा गया कि अपना मास्क उतारें, अपना चेहरा दिखाएं मीडिया को, और डरा धमका के ये वीडियो हमारी मर्जी के खिलाफ बनाई गई, जो कि एक जुर्म है। और उस वीडियो को मिस यूज करके इंटरनेट पे लगाया गया कि हम लोग के पास से मंशियात और ड्रग्स और इस तरह की चीज़ें मिली हैं, जिसकी बेस पर उन्होंने हमें पकड़ा है, जो कि बिल्कुल गलत था। हमारे पास से कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं हुई, हम लोगों ने कोई ड्रग्स नहीं किए हुए थे। हम लोग एक ऑफिशियल इनवाइट पे गए थे, और हमें वहाँ पे बगैर किसी वजह के कैप्चर करके जेल में ले गए। वहाँ पे जब वीडियो का एक सेपरेट मैटर था, अब जब हमें जज के सामने पेश किया गया तो वहाँ पे उनसे कोई भी ड्रग्स अवेलेबल नहीं हुए, उन्होंने कोई ड्रग्स शो नहीं किए। नॉर्मली पुलिस के पास जब भी वो कोई सर्च करते हैं तो वहाँ पे जो भी ड्रग्स मिलते हैं तो वो नॉर्मली शो केस करते हैं कि ये हमें ड्रग्स मिले हैं, ये हमें असला यहाँ से मिला है, ये चीज़ हमें यहाँ से मिली है। लेकिन किसी ने कोई ड्रग्स, कोई असला, कोई चीज़, कोई भी शो नहीं किया। सो दैट मीन्स कि उनके पास ऐसी कोई चीज़ मिली ही नहीं। सेकेंड, ये जो वीडियो इंटरनेट पे वायरल की गई है, ये लोगों की मर्जी के खिलाफ उनके बारे में गलत बयानात लिख के वायरल की गई है, और ये बहुत ज्यादा ट्रेंड कर रही है इस टाइम पे। आप किसी भी लड़की के साथ, खवातीन के साथ, एक मर्द हजरात जो हैं वो बदतमीजी नहीं कर सकते। आप उनकी मर्जी के खिलाफ उनकी तस्वीर नहीं ले सकते, आप वो स्प्रेड नहीं कर सकते गलत इंफॉर्मेशन के साथ। इससे सिर्फ ना के लड़कियां, लड़के भी मेंटली और इमोशनली प्रेशराइज होके उन लोगों की जॉब्स जा रही हैं, वो लोग परेशान हो रहे हैं, उनकी फैमिली में इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं, सिर्फ इस वजह से कि जो उसके ऊपर इंफॉर्मेशन लिखी गई है वो गलत है। बगैर कोई क्राइम प्रूफ हुए उन्होंने वो बात स्टेटमेंट दी गई है, और बगैर स्टेटमेंट प्रूफ हुए वो उस चीज़ को मीडिया पे इस तरह से स्प्रेड किया गया कि जैसे हम मुलजिम हैं। हम मुलजिम नहीं थे, हम लोग बाइज्जत बरी हुए वहाँ से। किसी का कोई कसूर नहीं था। यहाँ पे मैं किसी को भी पॉइंट आउट नहीं कर रही कि किसी एक बंदे का कसूर था या फलां बंदे का कसूर था। बस एक मिस अंडरस्टूड सा इवेंट था, जो कि उनको भी मिस इन्फॉर्मेशन मिली और उन्होंने हमारे साथ उस बेसिस पे मिसकंडक्ट किया। ठीक है, तो एज अ गर्ल जो लड़कियां
باہر نکلتی ہیں, کام کرتی ہیں, اور جو گھروں سے باہر جاتی ہیں کسی بھی کام کے تحت, ان کے ساتھ جو مرد حضرات اس طریقے سے بدتمیزی کرتے ہیں یا ان کو تنگ کرتے ہیں, ان کے پیرنٹس نے ان پہ اور پابندیاں لگا دیتے ہیں, پھر وہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتی, وہ کام نہیں کر سکتی. تو اس کی وجہ سے جو سوسائٹی ہے وہ اتنا پریشر کر دیتی ہے کہ ایک لڑکی وہاں پہ آ کے پس جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں یہاں پہ اپنی لائف گیو اپ کر رہی ہوں. سو بہت سی لڑکیاں اس ٹائم پہ مینٹلی پریشرائزڈ ہیں. آپ بس یہ سوچیں کہ اگر یہ انسیڈنٹ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے, جو کہ حقیقت بھی نہیں تھی, اور وہ جو ہمارے ساتھ ہوا ہے, اگر وہ آپ کے ساتھ ہوتا, اگر وہ آپ کے گھر میں آپ کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ ہوتا, تو آپ کیا برداشت کرتے؟ ان کے چہرے پہ پراپر لائٹ شو کر کے دکھایا گیا کہ یہ چہرے ہیں, زور زبردستی کے ساتھ, جو کہ لافلی رانگ ہے. اس کے بارے میں ایکشن لیا جاتا ہے اور لیا گیا بھی ہے. لیکن میں بس یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جو یہ انسیڈنٹ آیا یہ بہت غلط تھا, اور فار دا نیکسٹ ٹائم ایسا انسیڈنٹ نہیں آنا چاہیے. تھینک یو. جی ناظرین, ان خواتین کی اور ان افراد کی ویڈیوز بنانے والے جو پولیس اہلکار تھے, جو ایس ایچ اوز تھے, جو پورا تھانے کا عملہ تھا, اس کے اوپر ایک قیامت برپا ہو گئی ہے کہ انہوں نے ان افراد کی جو اس فارم ہاؤس میں ڈانس پارٹی کرتے ہوئے پکڑے گئے, ان کے ساتھ جو ہے ان کی چہرے جو ہے وہ عیاں کر دی ہیں. سارے واقعہ کے بعد ایک صحافی دوست نے انٹرویو کیا پروسیکیوٹر جنرل پنجاب جناب فرحاد شاہ صاحب کا, اور فرحاد صاحب نے اس میں بتایا کہ پنجاب پولیس 371 کا جو اوفینس ہے, اس کے اندر اتنا بوگس قسم کا استغاثہ لکھتی ہے کہ یہ افراد جو ہے جاتے ہی ڈسچارج کر دیے جاتے ہیں عدالتوں سے, اور یہ معاملہ سارا ختم ہو جاتا ہے. تو ناظرین, ایک تو استغاثہ 371 کا جو ہے وہ مضبوط نہیں ہے. حالانکہ ناظرین, پاکستان میں اس قسم کا جو ٹرینڈ ہے یہ چلتا چلا جا رہا ہے, اور میں دیکھ رہا تھا کہ اس واقعہ کے بعد کچھ لوگ ان ڈانس پارٹیز کو اور چار دیواری کے اندر کچھ بھی کرنے کو جو ہے وہ جائز قرار دے رہے ہیں, اور بڑی ایک پینک کریٹ کی ہوئی ہے پولیس کے اوپر کہ انہوں نے ان لوگوں کی ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل کی ہیں. ہمارے پورے پاکستان میں اس وقت ہماری جو نوجوان نسل ہے, اگر مجموعی طور پر دیکھا جائے, مساج پارلرز, کیفے, چائے کیفے کے نام سے کیفے بنے ہوئے ہیں. میں بھی آپ کو ان کی تفصیلات بتاتا ہوں کہ ان کیفیز میں کیا ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ ان ڈانس پارٹیز کے اندر بھرپور شرکت کر رہے ہیں. حالانکہ ناظرین, یہاں پر ہو کیا رہا ہے؟ ناظرین, آج کل جو کیفے سسٹم چلا ہوا ہے, پہلے کیفے سسٹم میں چلتے ہیں کہ کوئی چائے کیفے بنے ہوئے ہیں, نان الکوہلک قسم کے کیفیز انہوں نے بنائے ہوئے, لیکن یہاں پر ہوتا کیا ہے؟ لڑکیاں ویٹرز ہیں, اور وہ لڑکیاں بڑی بڑی خوبصورت قسم کی لڑکیاں ان کیفیز میں جو ہے وہ رکھی جاتی ہیں کسٹمرز کو لبھانے کے لیے. وہاں پر کیا کچھ ہوتا ہے بہت سارے لوگ بہتر جانتے ہیں کہ ان کیفیز کی آڑ میں چل کے آ رہا ہے. اس کے بعد ناظرین, مساج سینٹرز میں مساج کے لیے اشتہارات چل رہے ہیں سوشل میڈیا پر, اور کھلے عام گلبرگ, ماڈل ٹاؤن, لاہور کے جو علاقے ہیں, ان علاقوں کے اندر ڈیفینس ایئرپورٹ ایریا ہے, جنوبی چھاؤنی کا جو ایریا ہے, شمالی چھاؤنی کا جو ایریا ہے, ناظرین ڈیفینس ایریا بھرمار ہے مساج سینٹرز کی. اور ان مساج سینٹرز پہ ماشاءاللہ سے میڈیا کے بھی کچھ لوگوں کا جو ہے نا وہ مہانہ لگا ہوا ہے, اور کئی افراد پہ تو پرچے بھی درج ہوئے ہیں 371 کے. ٹینشن ہوا ہے کہ یہ بندے یہاں سے 18,000 روپیہ مہینہ انہوں نے لیا تھا ایس ایچ او کے نام پہ. تو اس قسم کے ہمارے کچھ میڈیا کے لوگ بھی ان گیسٹ ہاؤسز, فارم ہاؤسز اور مساج سینٹر سمیت یہ چائے کیفے جیسی جو پوائنٹس ہیں یہ چلوانے میں جو ہے وہ ملوث پائے جاتے ہیں. اور اس سارے سنیریو کے اندر 371 کا بڑا اہم کردار ہے. ناظرین, 371 ہے کیا؟ 371 کوئی جوڑا پکڑا جاتا ہے اور اس پہ ریپیئر ہو جاتی ہے, اور وہ اگلے دن ڈسچارج ہو جاتا ہے. کیوں ڈسچارج ہو جاتا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کیونکہ اس ایف آئی آر میں اگر 371 کے اندر اس جوڑے کا میڈیکل کروایا جائے, ان دونوں کا پولیس کی مدیت کے اندر, پولیس افسر چاہے تو میڈیکل کروا سکتا ہے, اگر میڈیکل کروایا جائے اور میڈیکل پازیٹیو آ جائے تو یہی 371 اس جوڑے کی جان نہیں چھوٹ سکتی. لیکن انفارچونیٹلی ہوتا کیا ہے کہ پولیس مقدمات درج کرنے کے بعد خود ہی جوڑوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں, لڑکی کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ جج صاحب کو کہہ دیجیے گا کہ ہم اپنا میڈیکل نہیں کروانا چاہتے. میڈیکل نہ ہونے کے بعد یا تو وہ شخص ڈسچارج ہو جاتا ہے یا اس کی ضمانت ہو جاتی ہے. تو ناظرین, یہ صورتحال اس وقت ہمارے پنجاب میں چل رہی ہے. سارے سینیریو کی آڑ کے اندر, اس سارے واقعہ کی آڑ کے اندر کچھ لوگ کے جو پارٹی بوائز ہیں وہ اس چیز کو ایشور کر رہے ہیں, اس قسم کا معاملہ کر رہے ہیں کہ دوبارہ سے جو ہے وہ پولیس ان فارم ہاؤسز پر, ڈانس پارٹیز پر جو ہے وہ ریڈ کرنے سے گھبرائے, ڈرے. لیکن ناظرین, یہ قانون کے خلاف ہے. ڈانس پارٹیز کا جو نوٹیفیکیشن, یہ خاتون کہہ رہی تھی کہ نوٹیفیکیشن کی کاپی جب آپ کے سامنے آئے گی تو جو میں نے آپ کو بات بتائی ہے وہ کھل جائے گی. ڈانس پارٹی کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا. نہ ہی آپ پلز یوز کر سکتے ہیں, نہ ہی آپ شراب یوز کر سکتے ہیں اس ڈانس پارٹی میں, نہ ہی آپ وہاں پہ آئس یوز کر سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ان ڈانس پارٹیز ان چیزوں کے بغیر ناممکن ہے. اگر ڈانس پارٹی ہو اور ان چیزوں کے بغیر ہو, ایسی ڈانس پارٹی کہیں پر بھی نہیں ہوتی. اس ولاگ کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.